प्यारे दोस्तों, ये नौजवान चूंकि गांव से बाहर एक फैक्ट्री में जॉब करता था, तो लिहाजा इसे गांव से निकाल कर फैक्ट्री जाने के लिए कुछ सफर करना पड़ता था। ये किसी भी गाड़ी या सवारी का सहारा नहीं लेता था, बल्कि रोजाना पैदल ही अपने काम पर जाया करता था। उसका यूं कहना था कि ये पैदल जाने से मेरी वर्जिश भी हो जाती है और इंसान चौको चौबंद रहता है, क्योंकि इसका गुजर गांव के खेतों और हरियाली में से हुआ करता था। तो ये खुद को इंतहाई ताजा और फुरफराहत महसूस करता था। गांव के बाहरी जानिब एक कब्रिस्तान भी मौजूद था, चुनांचे ये वहां बाहर से अहले कब्रों को सलाम करता। लेकिन प्यारे दोस्तों, पिछले 3 रोज से रोजाना की बुनियाद पर इसके साथ एक इंतहाई वाकया पेश आ रहा था, जो कि इसको समझ ही नहीं आ रहा था कि इस मामले की आखिर वजूहात क्या हैं, क्योंकि आज तक पहले कभी ऐसा नहीं हुआ, क्योंकि उसको तकरीबन 10 साल का अरसा गुजर चुका था कि वो रोजाना अपनी फैक्ट्री की तरफ इसी कब्रिस्तान से गुजर कर जाया करता था और शाम को वापस अपनी फैक्ट्री से अपने घर भी इसी कब्रिस्तान के बाहर से गुजर कर जाया करता था। प्यारे दोस्तों, हो कुछ यूं रहा था कि पिछले 3 दिन से जब भी वो कब्रिस्तान के बाहर से गुजरता तो उस कब्रिस्तान से कुत्ते के भौंकने की आवाजें आया करती थी। चुनांचे वो परेशान था कि कब्रिस्तान के अंदर आवारा कुत्ते होते हैं, लेकिन वो इतने जोर से भौंकते नहीं हैं और ना ही वो इतना शोरो गाबा करते हैं, क्योंकि कब्रिस्तान को तो वैसे भी शहर खामोश कहा जाता है। शहर खामोश के अंदर ये कुत्ते इतने ज्यादा क्यों भौंक रहे हैं, इसकी परेशानी रोज बरोज बढ़ती जा रही थी और अब मुसलसल 3 दिन गुजर चुके थे। चुनांचे उस नौजवान ने यह फैसला किया कि वो उस कब्रिस्तान के अंदर दाखिल होगा और देखेगा कि आखिर किस जगह पर ये कुत्ते भौंक रहे हैं और आखिर प्रॉब्लम क्या है। और प्यारे दोस्तों, जब वो एक दिन कब्रिस्तान के बाहर से गुजर रहा था तो मामूल के मुताबिक कुत्ते भौंकने लगे। तो जैसे ही वो शख्स कब्रिस्तान के अंदर दाखिल हुआ तो देखा कि 4 रोज पहले जिस शख्स को यहां पर दफनाया गया था, उसी की कब्र पर खड़े होकर कुत्ते का एक गिरोह भौंक रहा है। वो बड़ा परेशान हुआ और ये जानना चाहता था कि 4 दिन पहले ही इस शख्स का यहां पर दफन किया गया, तो ऐसा क्या मामला पेश आया कि कुत्ते इसकी कब्र पर खड़े होकर भौंक रहे हैं। उसने ये फैसला किया कि आज शाम वो गांव जाकर बुजुर्गों की पंचायत में वो इस हवाले से बात करेगा और उनसे ये बात करेगा कि आज से 4 दिन पहले जो शख्स इस दुनिया से चला गया था, उसकी कब्र पर गुज़िश्ता 3 रोज से कुत्ते भौंक रहे हैं। चुनांचे वो शख्स अपने काम से फारिग होकर अपने घर आया और आकर तमाम अहवाल अपने घर वालों के सामने बयान कर देता है। उसके बाद प्यारे दोस्तों, क्या कब्र खोला गया और अगर खोला गया तो उसके अंदर क्या मनाजिर देखे गए, तमाम तफसीलात हम आपको आज की इस वीडियो में आगाह करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करके दोस्तों में जरूर शेयर कर दें, ताकि तमाम लोगों तक ये जानकारी पहुंच सके। तो आइए प्यारे दोस्तों, आज की इस खूबसूरत वीडियो का आगाज करते हैं। प्यारे दोस्तों, गांव के बुजुर्गों ने यह फैसला किया कि किसी आलिम या मुफ्ती से इस हवाले से मशवरा लिया जाए, फतवा लिया जाए कि क्या ऐसी सूरत हाल में कब्र को खोलना चाहिए और क्या किसी कब्र को खोलना जायज भी है या नहीं। मौलवी साहब का अलावा इनके घर वालों की इजाजत भी जरूरी थी। तो वो तमाम बुजुर्ग उसके घर पहुंचे और वहां पहुंचकर तमाम माजरा बयान कर दिया कि इस तरह से 4 दिन से कुत्ते के भौंकने की आवाजें आ रही हैं, तो कब्र को खोलकर देखना चाहिए कि आखिर माजरा क्या है। तो उस शख्स के भाई ने कहा कि अगर आप खोलकर देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं, हमारी तरफ से इजाजत है, अलबत्ता हम आपके साथ नहीं जाएंगे। आप अकेले जाकर उसकी कब्र कुशाई कर सकते हैं और देख सकते हैं कि अंदर क्या मामला पेश आ रहा है। बज़ाहिर ये लोगों के लिए बड़ी हैरानी की बात थी कि एक भाई अपने ही सगे भाई की कब्र कुशाई होने के मौके पर वहां मौजूद न होने के हवाले से कह रहा था। लोगों ने इस बात पर ज्यादा तवज्जो देने की बजाय सोचा कि पहले कब्र को खोलकर देख लिया जाए। हो सकता है कि वजूहात सामने आ जाएं और यह भी हो सकता है कि दोनों भाइयों की आपस में अनबन ना हो, जिसकी वजह से उसने ऐसा बयान दिया है और ऐसी बात की है। चुनांचे प्यारे दोस्तों, इसके लवाहिकीन तो कब्रिस्तान ना गए, लेकिन गांव में एक बड़ा हुजूम कब्रिस्तान में था और खुदाई का सामान भी वहां पहुंच चुका था। तो लिहाजा यह फैसला किया गया कि
اب قبر کھودی جائے تو قبر کھودنے کا کام شروع کیا گیا تو وہ کتے جو گزشتہ 3 دن سے اس قبر پر کھڑے ہو کر بھونک رہے تھے وہ بھی ارد گرد موجود تھے اور لگاتار آس پاس منڈلا رہے تھے۔ جیسے ہی قبر کو کھولا گیا تو ایسا حیران کن اور دہشت ناک منظر سامنے آیا کہ جس نے سب کے ہوش اڑا دیے۔ پیارے دوستو، جب اس قبر سے مٹی ہٹائی گئی اور مٹی کے نیچے سے پتھر ہٹائے گئے تو دیکھا کہ اس قبر کے مردے کو سور کھا رہا ہے۔ تو یہ منظر دیکھ کر وہاں موجود تمام لوگوں کی چیخیں نکل گئی اور لوگ فوراً اپنے گھروں کو واپس بھاگنے لگے۔ چنانچہ لوگوں نے اسی بات میں عافیت جانی کہ اس کی قبر کو جتنی جلدی ہو سکے بند کر دیا جائے۔ لیکن دوستو، سوال یہ تھا کہ اس شخص نے آخر ایسا کیا گناہ کیا ہوگا تو اس کو ایسے قبر میں سزا دی جا رہی ہے۔ پیارے دوستو، اب دوبارہ سے اہل علاقہ اور اہل گاؤں اکٹھے ہوئے اور اس گاؤں کے گھر پر دوبارہ گئے، دستک دی اور سوال کیا کہ تمہارے بھائی نے آخر ایسا کون سا کام کیا تھا کہ جس کے باعث اس پر اتنا سخت عذاب نازل ہو رہا ہے کہ اس کے مرنے کے بعد بھی صرف 3 دن کے اندر اس کی قبر سے اسے جانور کھا رہے تھے اور اس کی قبر کے اوپر کتے کھڑے بھونک رہے تھے۔ وہ شخص کہنے لگا کہ میں جانتا تھا کہ آپ کی آنکھوں کے سامنے کوئی ایسا ہی منظر آئے گا، اسی لیے میں نے آپ کے ساتھ جانے سے انکار کر دیا تھا کیونکہ میں اس کی وجہ جان سکتا ہوں۔ لوگوں نے سوال کیا کہ آخر بتاؤ اس کی کیا وجہ ہے تو اس نے کہا کہ میرا بھائی کوئی شریف آدمی نہیں تھا، وہ دراصل ایک شرابی آدمی تھا جو کہ سارا دن شراب کے نشے میں دھت رہتا تھا۔ نہ اسے گھر کی پرواہ تھی نہ گھر والوں کی پرواہ تھی۔ اس کی زندگی کا مقصد صرف اور صرف عیاشی کرنا تھا۔ وہ شراب پی کر اپنے رشتوں کے تقدس کو پامال کرتا تھا، یہاں تک کہ وہ ماں کو گالیاں دیتا اور میرے باپ کو مارتا تھوکتا تھا، اور جب کبھی اسے نشہ خریدنے کے لیے پیسے نہ ملتے تو وہ اپنی بہن کو بیچنے کے لیے بازار تک لے جایا کرتا۔ یہ وہ اس کے گناہ تھے جن کی وجہ سے آج وہ قبر میں اتنے سخت عذاب کا شکار ہے، اور ہم جانتے تھے کہ اس کا انجام یہی ہونے والا ہے۔ اور پیارے دوستو، آج کے اس واقعے کے بعد یقیناً آپ کو اس بات کا اندازہ ہو گیا ہوگا کہ شراب نوشی اور دیگر چیزیں جو ہیں وہ کتنی برے ہیں۔ انسان اگر انہیں دنیا میں اس طرح سے کرتا ہے تو مرنے کے بعد اسے کتنے سخت عذاب میں مبتلا ہونا پڑتا ہے۔ پیارے دوستو، اس واقعے سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ دین اسلام نے شراب نوشی کو کیوں حرام کر دیا اور کیوں اس سے اتنا دور رہنے کا حکم دیا ہے۔ نشے سے اتنا دور رہنے کا حکم دیا گیا ہے۔ اسلام میں بتایا جاتا ہے کہ جو شخص حالت نشہ میں ہو وہ شراب پی لیتا ہے، 40 دن تک اس کی نماز قبول نہیں ہوتی۔ تو اس سے اندازہ لگا لیجئے پیارے دوستو کہ یہ نشہ کس قدر آپ کے لیے مخلص ہے، نہ صرف آپ کی صحت کے لیے بلکہ مسلمان ہونے کے ناطے ہماری آخرت بھی برباد ہو جاتی ہے۔ مرنے سے ہر کوئی ڈرتا ہے، لیکن موت ایک اٹل حقیقت ہے اور یہ آ کر ہی رہے گی، اور اس کے بعد جو سب سے پہلا اور مشکل مرحلہ ہے وہ قبر کی منزل کا ہے۔ قبر کی منزل بہت مشکل ہے۔ قبر جو ہے وہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے اور جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا ہے۔ بس جو نیک کام کر گئے وہ کامیاب ہو گئے، اور جو لوگ اس دنیا میں برے کام کرتے رہے، گنڈا گردی، چوری چغلی، شراب نوشی اور دیگر گناہ کرتے رہے، تو ان کے لیے یہ قبر جہنم کے گڈھوں میں سے ایک گڈھا ہے۔ پیارے دوستو، آئیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں ثابت قدم رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جو طور طریقے اللہ نے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں بتائے ہیں انہی پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو دل سے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں، اور اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں، اور مزید اسی طرح کی روز کی ویڈیو پانے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔